دا څه دا پسو 50 50 دو په 50 او یو پسو علي کوم دي خپل دې څه کوي کار یې نشته स्कूल में स्वयं के 4 क्लास की जरा का टूली रखा गुते समजता देखिम दी दाम का दाम टूली रखा सर गुते निस्ता दा कोर पकावे बची माशाल्लाह कुली हा जवा चवा रकम रखा क्या पशु 150 रुपये वाह 150 मान 150 वाह दा 11 डबी है ना 10 जोड़ी हाँ वाला दा हम 11 ना बोले 10 हुई बची 11 दादी और 11 दादी सुबह से शुरू हिसाब बोलोगे ना 150 रुपये 150 बच्चे को क्या 150 लगाएंगे वो क्या लगाएंगे 150 कितना ले लगा 150 ये उला सवा सुशवी 150 की दावला बच्ची दावला دوره دي چټي وګه بس بیا دوره دي چټي شو تاسو ها بیا ونه ها دې سنبال کیدا او کور دزا ز شاوند لیلا دا بر نو په پوان نه کوم چې ولو نو واده هله کډې خولي جاول ایریا دا ځایګه دې خولي بدرله مو ولا ورکه دې مو اړې خولي یا چاولې څنګه یې مزه